अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी। आप देख रहे हैं क्रॉस फायर, मैं हूं मेहर बुखारी। नाज़रीन, 18वीं तरमीम के बाद 19वीं तरमीम का जो बुनियादी मकसद था वो ये था कि आला अदलिया में जजेस की जो अपॉइंटमेंट्स हैं उनका इख्तियार अवाम को दिया जाए। उनके इनफरादी और कौमी मामलात पर फैसले करने का हक किन को होना चाहिए, ये फैसला खुद अवाम करें। और सदियों से दस्तूर है कि अवाम अपने इरादे जो हैं वो अपने नुमाइंदों के जरिए जाहिर करते हैं। जजों की अपॉइंटमेंट्स के तरीकाकार में तब्दीली का फैसला आला अदलिया के हाथों कई बार आमरीत की आबियारी और अवामी इदारों की तजलील की वजह से किया गया था। 18वीं तरमीम पर जब अदलिया की तरफ से एतराज नुमा तजावीज़ जो हैं वो दी गई, तब पार्लियामेंट ने 19वीं तरमीम करते हुए अदालत की ये तजवीज़ तस्लीम करने से आउटराइट इनकार कर दिया कि जज के ओहदे के लिए पार्लिमानी कमेटी के एक बार मुस्तरद करदा नाम पर किसी भी सूरत में दोबारा गौर नहीं किया जाएगा। इसके बरक्स पार्लिमानी कमीशन के फैसलों के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट की तरफ से स्टे ऑर्डर्स जारी किए जा रहे हैं। पिछले दिनों जुडिशल कमीशन ने लाहौर हाई कोर्ट के 24 जजों को 1 साल की तौसी दी और पार्लिमानी कमीशन ने इन 24 में से 4 जजों के नाम मुस्तरद कर दिए, जबकि सुप्रीम कोर्ट ने एक अबूरी हुक्म के जरिए पार्लिमानी कमीशन के इस फैसले को बेअसर कर दिया। आज एक बार फिर हम देख रहे हैं कि पार्लिमानी कमेटी ने सिंध हाई कोर्ट के 6 जजों की मुद्दत मुलाजमत में 1 साला तौसी की सिफारिशात का जायजा लेकर 2 जजों यानी कि जस्टिस सलमान हामिद और जस्टिस मोहम्मद तस्नीम असलम से मुतल्लिक जुडिशल कमीशन की सिफारिश तस्लीम करने से इनकार कर दिया है। एक तरफ से तकर्री की सिफारिशात, दूसरी तरफ से मुसलसल इनकार। आज तक हमारी पार्लियामेंट अपने इख्तियारात के लिए फौज से लड़ती आ रही है। अदलिया की बहाली के बाद हम क्या देख रहे हैं कि इख्तियारात के लिए खींचातानी अब अदलिया और पार्लियामेंट के दरमियान है। क्या एक बार फिर हम इदारों की तसादुम की तरफ तो नहीं बढ़ रहे? ये सवाल पूरी शिद्दत से हमारे सामने मौजूद है कि मुल्क की तारीख में स्टे ऑर्डर अहम होगा या पार्लियामेंट के फैसले। और इसी हवाले से बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के साबिक सदर तारिक महमूद साहब। अस्सलाम वालेकुम जस्टिस साहब। वालेकुम अस्सलाम। जस्टिस साहब, फरमाइएगा कि आज फिर हमने देखा कि पार्लिमानी कमेटी ने जो है वो 2 जजेस की एक्सटेंशन को मुस्तरद कर दिया। पहले तो ये समझा दीजिए कि क्या हमारी जुडिशल कमीशन जो है वो मुनासिब तरीके से जांच पड़ताल नहीं करती कि बार बार जो है पार्लिमानी कमेटी को ये मुस्तरद करना पड़ता है या अदलिया से जो नाम है ये निकालने की तजवीज़ देनी पड़ती है? देखिए बीबी, जहाँ तक पहले 4 जज साहबान जिनका ताल्लुक लाहौर से है उनकी बात है, तो चूंकि वो सुप्रीम कोर्ट में केस पेंडिंग है थोड़ा सा उसको साइड पर रखते हैं। लेकिन आज के जो मगर वो पेंडिंग भी क्यों है सर? नहीं करेंगे, तो बात मैं करेंगे, जब बात करेंगे जरा, लेकिन तरीके के साथ करेंगे। आज देखिए ना, 2 जज साहबान का उन्होंने फैसला किया। बात बड़ी सीधी सी है कि जब 18वीं तरमीम का केस सुप्रीम कोर्ट में आया तो उन्होंने कुछ सजेशन दी, सजेशन सारी मान ली गई, लेकिन एक बात जो प्रपोज की गई थी वो ये कि जिस वक्त आप जिस केस को रिजेक्ट करेंगे जो 75% मेजॉरिटी के साथ, तो आप रीजन भी देंगे और रीजन देने के बाद आप वापस कमीशन को भिजवाएंगे, और अगर कमीशन ने इंसिस्ट किया तो फिर आपके पास कोई ऑप्शन नहीं होगा, आपको अपॉइंटमेंट ऑर्डर जारी करना पड़ेगा। क्या मुनासिब तरीका ये ना होता कि नॉट कि आप सस्पेंड कर दें इसे, आपने पिटिशन एक्सेप्ट की क्योंकि आप अटॉर्नी जनरल को भेजते हैं, आप कहते हैं कि भाई आप तहरीरी तौर पे पार्लिमानी कमेटी आपकी जी नहीं, मैं लोगों को समझाने के लिए, लेकिन जो पार्लियामेंट ने फिर एक काम किया 19वीं तरमीम में, उन्होंने बाकी सारी बातें तो मान ली, लेकिन कॉन्शियसली इस बात को नहीं माना कि अगर हम 100% या 75% या रिजेक्ट करेंगे तो फिर वापस आप इंसिस्ट नहीं कर सकते। ये उन्होंने कॉन्शियसली ये ऑर्डर पास किया। अब बात ये है कि जब ये आ गया, जहां तक आज 2 जज साहबान की बात है, जो रिपोर्ट्स हैं वो शायद रिपोर्ट्स ये हैं कि उसकी जो बुनियाद बनाई गई है वो चीफ जस्टिस ऑफ द हाई कोर्ट कंसर्न की जो ऑब्जर्वेशन है उसको उन्होंने बुनियाद बनाया गया है कि उन 2 जजों के हवाले से। तो अब ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल आएगा और अल्टीमेटली जो है इसका फैसला होगा, क्योंकि आर्गुमेंट जो के अदालत में होंगे वो ये कहेंगे कि जनाब बात ये है कि अगर वापस फिर आपके पास आना है और इसने जस्टिसेबल होना है तो फिर ये सारी एक्सरसाइज की जरूरत नहीं थी। और फिर दूसरी बात ये है कि ये चूंकि जो आज के बारे में रिपोर्ट जो आई हैं तो उसके बारे में ये है कि वहां के चीफ जस्टिस साहब ने जो 2 जजों के बारे में जो बातें लिखी है, मिसाल के तौर पर एक के बारे में ये बात लिखी गई है कि वो जो है वो जो सीनियर लॉयर्स को जो है ना वो आउट मैंने आपसे सवाल बड़ा बुनियादी करना है। मैं जजों की जात पे नहीं जाना चाह रही, क्यों मुस्तरद किया है वो आपको और मुझे अभी नहीं पता। मैं आपसे ये जानना चाह रही हूं कि एक
جب یہ پارلیمنٹ نے اس سفارش کو مسترد کر دیا تھا کہ بھئی ایک دفعہ ہم ریجیکٹ کر دیں، جوڈیشل کمیشن نہیں ان کو بار بار واپس بھیجے گی، تو یہ قبول کیوں نہیں کیا جا رہا؟ میرا یہ سوال ہے کہ جب 19ویں ترمیم سامنے آ گئی تو پھر کیوں ابھی تک سپریم کورٹ 18ویں ترمیم پہ اور اس ایشو کے اوپر ابھی تک بیٹھی ہوئی ہے؟ وہ ابھی بھی پینڈنگ ہی ہے کہ سپریم کورٹ میں. مجھے یہ سمجھا دیکھیں آپ کی بات نہیں، میں آپ کو سمجھاؤں. دیکھیں ایک بات جو آرگومنٹ میں کہی جا سکتی نا دوسری طرف سے، وہ یہ ہے کہ جب ریزن کی بات آ گئی ہے تو پھر وہ شاید عدلیہ یہ سمجھتی ہے کہ ریزن جو ہے جسٹسیبل ہونے چاہیے. لیکن دوسری بات جو کہی جا رہی ہے وہ یہ کہ 18ویں ترمیم میں جب آپ نے کیس واپس بھجوایا تو اس میں آپ نے سجیسٹ کیا تھا، لیکن ہم نے کانشیسلی اس بات کو نہیں مانا. تو ایک سوال اٹھایا جائے گا جب بحث ہوگی، وہ یہ کہ اگر مثال کے طور پر الٹیمیٹلی یہ سارا فیصلہ آپ ہی نے کرنا ہے تو پھر پارلیمانی کمیٹی کے وجود کا اور اس تمام ایکسرسائز کا کوئی مقصد نہیں ہے. لیکن میں اس سے اہم بات ایک آخری بات میری سن لیں، ایک زیادہ اہم بات میں کرنے لگا ہوں، وہ یہ کہ دیکھیں جن لوگوں کا 75% سے یا 100% سے، کیونکہ لاہور ہائی کورٹ کے جو 3 جج صاحبان کو ان کے خلاف 8 ووٹ پڑے، تو میرا خیال ہے کہ اگر کسی کینڈیڈیٹ کا 75% سے یا 100% سے پارلیمانی کمیٹی ریجیکٹ کرتی ہے تو میرا خیال ہے اس کینڈیڈیٹ کو خود ہی معذرت کر لینی چاہیے، کیونکہ پھر یہ مناسب بات نہیں ہے. ایک سیکنڈ آپ ساری ذمہ داری کینڈیڈیٹ پہ نہ ڈالیں نا. انڈائریکٹلی جو آپ کہہ رہے ہیں، اور آپ کہہ رہے ہیں احتیاط سے بولنا چاہیے، سر آنکھوں پہ سپریم کورٹ، مگر میں بس یہ سمجھنا چاہ رہی ہوں کہ فارمیلٹی تھی کیا پارلیمنٹ کو واپس اپنی تجاویز دینا جب لاسٹ ہیئرنگ ہوئی تھی کہ آپ یہ 19ویں ترمیم کے ذریعے یہ کر دیں؟ ایک چیز جو پارلیمنٹ نے چینج کی سپریم کورٹ وہ بھی ماننے کو تیار نہیں ہے، اور کیا پارلیمنٹ کے فیصلوں پر سٹے آرڈر دیا جا سکتا ہے؟ اس کا جواب بھی دیجئے. نہیں دیکھیں نا، گزارش ہے اب چونکہ انہوں نے دے دیا، یہ حق تو ان لوگوں کا ہے کہ جب اگلی پیشی ہوگی تو وہ یہ اعتراض کریں گے. لیکن ایک بات اپنی جگہ درست ہے کہ اگر مثال کے طور پر پارلیمنٹ نے یونانی مسئلے ایک جو ہے نا ایک نتیجہ پر پہنچی ہے کہ یہ سسٹم یہ ہونا چاہیے، اور اس سسٹم میں وجہ یہ ہے پرانے سسٹم سے ڈپارچر کی کہ جو ہمارے پرانے تجربے ہیں، مثال کے طور پر جب سے یہ الجہاد کیس کی بنیاد پر جوڈیشری نے سب ٹیک اوور کیا سسٹم کو، تو اس کے بعد یہ ہر ایک محسوس ہوتا تھا کہ یہ سسٹم بھی جو ہے کوئی صحیح طریقے سے نہیں چلا جا رہا، اور اس لیے جب جوڈیشری بھی اپائنٹمنٹ کرتی رہی تو لوگوں کے بڑے تحفظات تھے، تو اسی وجہ سے اس سسٹم کو انٹروڈیوس کیا گیا. تو میرا خیال ہے کہ تھوڑا سا مناسب ہوتا کہ اس کو چلنے دیا جاتا. لیکن میں پھر یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ڈیبیٹ ایک مرتبہ پھر سپریم کورٹ میں آئی ہے اور دونوں طرف سے جو ہے نا بہت بحث ہوگی، اور میں سمجھتا ہوں 2 باتیں. آپ کی بات اس حد تک ٹھیک ہے کہ اگر یہ بار بار یہی ایکسرسائز ہونی ہے اور الٹیمیٹلی فیصلہ انہوں نے کرنا ہے، تو پھر میرا خیال یہ تمام ایکسرسائز جو ہوئی ہے، جو پارلیمانی کمیٹی کی تشکیل اور یہ 18ویں ترمیم میں آپ کو پتا ہے اتنی دیر بھی ہوئی، تو زیادہ بڑا ایشو یہی تھا. وہ وقت کا ضیاع تھا. بہت بہت شکریہ آپ کا جسٹس ریٹائرڈ طارق محمود صاحب. یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ ایک کانسٹیٹیوشنل پٹیشن کو ایکسیپٹ کرنا ایک پارلیمانی کمیٹی کی تجاویز کے خلاف ایک تو یہی پہلا شاید سٹیپ تھا جس سے ہمیں انسائٹ ملتی ہے کہ شاید ابھی بھی ہماری اعلیٰ عدلیہ تیار نہیں ہے پارلیمنٹ کے کردار کو قبول کرنے میں، اور شاید پارلیمنٹ کا سپروائزری رول جو ہے وہ پھر فوت ہی ہو جائے. بہرحال آپ کو بریک پہ جانے سے پہلے ہم بری خبریں تو ہمیشہ سنتے ہی رہتے ہیں، یہ بتاتی چلوں کہ آج کی ایک اچھی خبر بھی ہے. وہ یہ ہے کہ قومی اسمبلی میں آج سول سرونٹ ترمیمی بل پیش کیا گیا ہے ناظرین، کہ جس میں یہ تجویز دی گئی ہے باقاعدہ طور پہ کہ وزیر اعظم کی جانب سے تقرریاں اور ترقیاں قائمہ کمیٹی میں پیش کی جائیں گی. اب مسلم لیگ نون کے رکن قومی اسمبلی خرم دستگیر خان صاحب جو ہیں انہوں نے ایوان میں بل پیش کیا، اور بل کے تحت وزیر اعظم کی جانب سے تقرری اور ترقی پانے والے سرکاری ملازمین کو اپنے اثاثے ظاہر کرنے کا پابند بنایا جائے گا. They'll have to declare it. اس سے بھی اچھی خبر سنیے کہ حکومت کی جانب سے بل کی مخالفت نہیں کی گئی. چھوٹا سا وقفے کے بعد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ آخرکار 45 دن کی ڈیڈ لائن ختم ہو ہی گئی. ہمارے ساتھ رہیے گا.